वेलकम बैक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मॉर्निंग डिलाइट में, शुक्रिया यास्मीन। और जैसा कि मैंने आपको बताया था ब्रेक पे जाने से पहले कि अब हमारे साथ डॉक्टर होंगे। कौन से डॉक्टर हैं आपको मिलवा देते हैं। हमारे साथ डॉक्टर आबिद हुसैन यहाँ पर मौजूद हैं जो कि चाइल्ड स्पेशलिस्ट हैं। आइए से मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, क्या हाल है? जी बहुत शुक्र अल्लाह का, आप ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक। अच्छा जी, डॉक्टर साहब जो हैं वो चाइल्ड स्पेशलिस्ट हैं। आप अपने बच्चों के हवाले से कोई भी सवाल करना चाहें तो बिल्कुल कर सकते हैं। और यहाँ पर इससे पहले कि मैं बातें और यहाँ पर गुफ्तगू शुरू करूँ बच्चों के हवाले से, SMS आया हमारी विनर का। फर्स्ट सेगमेंट की जो विनर थी कि जी प्लीज टेल मी द नंबर एंड एड्रेस। तो आप एक काम कीजिएगा नजमा साहिबा, आप हमारे कंट्रोल रूम पे कॉल कर लीजिए। जो नंबर स्क्रीन पर हमारे आते हैं उस पर कॉल कर लीजिए और कॉल करके पार्लर का एड्रेस और नंबर जो है वो समझ लीजिए। जी डॉक्टर साहब शुरुआत करते हैं। जी बिल्कुल। आजकल जो है ना वो बच्चों का जो एक मसला बहुत ज्यादा शदीद हो गया है वो ये है कि मौसम की तब्दीली बहुत ज्यादा हमारे यहाँ बच्चों को परेशान, बच्चों क्या बड़ों को भी परेशान करती है, लेकिन इस बात बच्चों की हो रही है तो बहुत ज्यादा वो परेशान करती है। जिसमें सबसे बड़ा जो इस वक्त इशू है वो सांस का मसला बहुत हो रहा है। ठीक है, तो इसके बारे में बताइएगा कि मदर्स को क्या करना चाहिए। सही, देखिए सवाल तो यकीनी तौर पर अच्छा है मौसमी असरात के हवाले से। जहाँ मौसमी असरात आ जाते हैं वहाँ पॉल्यूशन का जिक्र तो फिर आपको मालूम है कि लाजमी आ जाता है। हमारे यहाँ बच्चों की इम्यूनिटी यूजुअली कम होती है, यानी जिसे हम डिफेंस मैकेनिज्म हम कहते हैं। हमारे बच्चों में बड़ों में भी कम होती है, लेकिन बच्चों में यूजुअली कम होती है। इसकी बहुत सी वजूहत हैं, लेकिन जैसे ही मौसम कोई चेंज होता है हम ये देखते हैं कि बच्चों की रेजिस्टेंट पावर जैसे अकॉर्डिंग टू द एनवायरनमेंट होना चाहिए वो नहीं होती, जिसकी वजह से एक सडन एक मामूली सी चेंज जो है वो बच्चों में ज्यादा तब्दीली पैदा कर देती है। यूजुअली जैसे आपने देखा है कि सर्दियों का मौसम हुआ, हवा तेज हुई, बच्चों में छींकें आनी शुरू हुई, सांस चलनी शुरू होगी। ठीक है, बाद वो अलग फैक्टर है, कुछ जेनेटिक फैक्टर है उसके अंदर, बाद जो है वो कुछ एलर्जिक फैक्टर्स हैं। लेकिन माहौल के असरात के जो हमारा आपने जो क्वेश्चन किया है वो मैं समझता हूँ कि हमारे बच्चों के रेजिस्टेंट पावर कम है और पॉल्यूशन ज्यादा है। एलर्जन हमारे यहाँ माहौल में ज्यादा पाया जाता है। अगर हम माहौल को एक साफ सुथरा रखें तो मैं ये समझता हूँ इस ऑर्डर को हम बड़ा डिक्रीज कर सकते हैं और सेहतयाबी की तरह बच्चों को राग़िब कर सकते हैं। सही। अच्छा डॉक्टर साहब, जो बच्चे होते हैं उनकी वैक्सीनेशन का एक प्रोसेस होता है जो कि कुछ डिफरेंट मंथ्स होते हैं उनके, जिसमें उनको वो वैक्सीनेशन जो है वो कंप्लीट वो पूरा कोर्स करवाना पड़ता है। लेकिन अब हम अगर देखते हैं कि जी जिस तरह डायरिया है या टाइफाइड है उसके लिए वैक्सीनेशन इनको करवानी पड़ती है, कुछ पोलियो के खतरे होते हैं, ये सब चीजें, उसके बावजूद इतनी ज्यादा कंप्लेंट्स क्यों आ रही हैं? देखिए अगेन इज अ गुड क्वेश्चन। बड़ा एक अमेजिंग है ये बात हमारे यहाँ कि देखिए वैक्सीनेशन जो आप जिक्र कर रही हैं कि देखिए डीपीटी, पोलियो, दूसरी सब में, लेकिन बाद औक़ात जो डायरिया है जैसे या गैस्ट्रो के मराज हैं, आप देखिए इनकी बाकायदा वैक्सीनेशन नहीं है बच्चों के हवाले से। आप देखिए डीपीटी है, पोलियो है, लेकिन इट इज नॉट फॉर डायरिया, इट इज नॉट फॉर गैस्ट्रो की वैक्सीनेशन हमारे अलग होती है। यूरोपियन कंट्रीज हैं, अमेरिकन हैं, वहाँ मौजूद होती है। हमारे यहाँ कोई इतना सिस्टम नहीं है। मैं कहना ये चाहता हूँ यहाँ कि हमें गैस्ट्रो की वैक्सीन आती हैं बाकायदा, जैसे कुछ वायरसेस हैं हमारे यहाँ, रोटा वायरस हैं, दूसरे वायरसेस हैं, इनकी वैक्सीन होती है हमारे यहाँ। इनका अवेयरनेस नहीं है हमारे पास लोगों में, तो ये अवेयरनेस होनी चाहिए, इनकी वैक्सीन लगाई जाए तो मैं समझता हूँ कि बच्चों में ये रेशो बड़ा कम हो जाएगा और बाकी तो फिर ट्रीटमेंट दिया जाता है। और अब चूंकि वैक्सीनेशन नहीं है तो पूरा कंसेप्ट ही नहीं है हमारे पास कि बच्चों में यूजुअली जो गैस्ट्रो हो रहा है या डायरिया हो रहा है उसकी रीजन क्या है। हमारे पास एक बच्चा आता है पर्सनल डॉक्टर के पास, वो कहता है कि साहब 4 दिन से इसको डायरिया चल रहा है और उसको वोमिटिंग भी हो रही है, दवाई हम देते हैं, इसको आराम नहीं आ रहा। तो हमें ये देखना है कि जिस माहौल में हम रहते हैं, जिस सर्कमस्टेंसेस में हम रहते हैं, वहाँ ये कौन सी कंट्री है, किस किस्म के लोग हैं यहाँ। ये सभी थर्ड वर्ल्ड है हमारे पास, जो डेवलपिंग कंट्रीज है, यहाँ इन्फेक्शन बहुत ज्यादा है और इन्फेक्शन में ज्यादातर वायरसेस हैं, बैक्टीरिया हैं, लेकिन वायरसेस बच्चों में ज्यादा होता है और वो सेल्फ लिमिटिंग डिजीज कहलाती हैं। ये यूजुअली इनके बाकायदा ट्रीटमेंट नहीं होते, वैक्सीन होती हैं, इनके वैक्सीन हम शुरू में लगा दें तो हम बच्चों को बहुत से को सेव कर सकते हैं। अब चूंकि ये सेल्फ लिमिटिंग होती है तो इनके पीरियड्स होते हैं, 3 दिन, 7 दिन, 11 दिन भी होते हैं। लेकिन हमारे यहाँ क्योंकि सेंस नहीं होता कि भाई ये बच्चा क्यों नहीं सही हो रहा, 4 दिन में बच्चा क्यों नहीं सही हो रहा, 5 दिन में बच्चा क्यों नहीं सही हो रहा। तो अब हमें चाहिए कि हमें दोनों तबिक तो काउंसलिंग करें और दूसरा ये बताएं कि इसका जो मेन इलाज जो है वो इसका प्रिवेंशन है और इसका जो लॉस हो रहे हैं, जो लॉसेस हो रहे हैं, जो भी उनको हम रिकवर करें तो ये बच्चे ऑटोमेटिकली रिकवरी की तरफ आ जाते हैं। ये मैं समझता हूँ कि इस तरह से ये बात होनी चाहिए, बाकायदा ट्रीटमेंट इनका नहीं होता है।
اچھا، جہاں تک ہم بات کرتے ہیں ڈائریا کی یا اس طرح کی چیزوں کی جس سے پیٹ کا تعلق ہے اور اسٹمک بچوں کا ڈسٹرب رہتا ہے بہت زیادہ، تو ہم نے ہمیشہ یہ سنا ہے کہ کہا جاتا ہے کہ جی پانی بوائل کر لیں، بچوں کو ایٹ لیسٹ پانی بوائل کر کے آپ دیں، کیونکہ ہم تو یہ ہوتا ہے جو بڑے لوگ ہوتے ہیں گھر میں فلٹر لگا لیا تو فلٹر سے پانی پی لیتے ہیں، لیکن بچوں کے لیے کہتے ہیں وہ پانی ٹھیک نہیں ہے. صحیح. اس کے بارے میں ذرا بتائیے گا، پانی بوائل کرنا ہے کتنی دیر بوائل؟ پانی بوائل کا سلسلہ وہی آ جاتا ہے کہ جہاں یہ پانی کی سپلائی جہاں سے آتی ہے ڈیفینیٹلی وہ پانی انفیکٹڈ ہے. اگر پانی گھر میں یا پانی یا واٹر جو سپلائی جا رہی ہے اگر ہم اس کو جو ہے وہ صاف ستھرا پانی پرووائڈ کریں، جو کہ ڈیفینیٹلی حکومت کا بھی کام ہے، لیکن ہم جو بوائل کرتے ہیں اس کو بھی صحیح طرح سے بوائل نہیں کرتے. ایکچولی اس کو 10 منٹ تک بوائل کرنا چاہیے، اور خالی پانی ہی نہیں ہوتا بلکہ اگر آپ اس کو باقاعدہ کوئی ایک سولوشن بنانا چاہتے ہیں تو اس میں جو ہے وہ 1 چمچ جو ہے آپ نے نمک ڈال دیا، 1 ٹی اسپون آپ نے شوگر اس میں ایڈ کر دی، تو یہ کسی حد تک جو ہے رادر بیٹر دین ادر واٹر. تو اس طرح سے اگر ہم گھر میں دیتے ہیں تو کسی حد تک یہ کچھ کمپنسیٹ کرتا ہے. لیکن وہی پانی جو رکھا رہے گا 4-5 گھنٹے تو پھر اگین یو بوائل دین اگین، تو یہ سلسلہ نہیں، ہمیں منرل واٹر یوز کر لینے چاہیے، ان سے بہتر ہے. بوائل کا سلسلہ جو ہے وہ ری انفیکشن میں چلا جاتا ہے پھر. اچھا، دوسری چیز یہاں پر ہم آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ بچوں کے حوالے سے جب ہم بات کر رہے ہیں تو ذرا سے چھوٹے بچے جو ہوتے ہیں نا، نیا چلنا سیکھ رہے ہوتے ہیں اور یا تھوڑے سے اس سے زیادہ بڑے ہو جائیں تو ایک مسئلہ ہوتا ہے جو چیز زمین پہ ملتی ہے اٹھا کے کھا لیتے ہیں، اور سب سے بری چیز یہ ہوتی ہے کہ اگر مٹی ہوتی ہے تو وہ مٹی کھانے کے عادی ہوتے ہیں، جس سے بڑے یہ کہتے ہیں کہ اس کے پیٹ میں کیڑے ہیں. صحیح ہے. تو یہ بات کہاں تک صحیح ہے اور یہ بچہ مٹی کھائے تو کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے یہ ایک اصل میں جیسے بچے گروئنگ ایج پہ آتے ہیں تو وہ اس کی انٹینسٹی یہ ہوتی ہے کہ کوئی بھی چیز ہے وہ منہ میں لے کھائے. اس کی وجہ یہ کہ اس کے دانتوں کی جو گروتھ شروع ہو گئی ہوتی ہے، دانتوں میں ایچنگ ہو رہی ہوتی ہے، تو بچے کوئی بھی چیز دیکھیں، یہ نہیں ہے کہ بچے اٹھا کے جسم پہ مار لے، یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا، کوئی چیز اٹھائی سب پہ مار لیا، لیکن وہ بچہ منہ میں کھا رہا ہے تو اس کو طلب تو بہت زیادہ ہوتی ہے. تو ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ جیسے جو کچے مکانات ہیں اس قسم کی، یا جہاں مٹی ہمیں دیکھ لیتے ہیں بچوں کو، جو پکے فرش ہونے چاہیے، بچوں کو ہمیں زمین پہ نہیں اتارنا چاہیے اور ان کے ساتھ ایک باقاعدہ لوگ آفٹر کرے. کیونکہ دیکھیے جو پانی ہم پی رہے ہیں یا جو ہم غذا کھا رہے ہیں اس میں انفیکشن ہے، تو جو اوپن ایریا پڑی ہے ان میں انفیکشن نہیں ہوگا، ان میں تو بہت زیادہ ہوگا. تو ہمیں ان کو تو آپ اسٹرلائز نہیں کر رہے ہیں، ہے نا. تو وہ نان اسٹرلائزیشن کی وجہ سے بہت سے انفیکشن ہوتے ہیں، اور سب سے موسٹ کامن جو ہے ہمارا وارمس ہیں، کیڑے ہیں، وہ ان کے ایگز وغیرہ ہوتے ہیں وہ چلے جاتے ہیں. اور یہاں پر آپ کی بات میں ایک بات یہ ایڈ کر دوں گی کہ آپ جس طرح سے کوئی بھی چیز واش کر کے یا دھو کر آپ جب کچن میں رکھتے ہیں اور 15 منٹ بعد اگر آپ نے بچے کو اسی جو آپ نے دھو کے رکھا ہے اسی بول میں اس کو کچھ دینا ہے آپ کو، اور اس کے ساتھ آپ نے چمچہ بھی دینا ہے، تو ایک دفعہ اس میں پانی ضرور ڈالا کریں دوبارہ سے، کیونکہ اتنی دیر میں اس میں ڈسٹ جو ہوتی ہے وہ بھی آ جاتی ہے، اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے جراثیم ہوتے ہیں جو کہ ہوا میں گھوم رہے ہوتے ہیں، وہ ان چیزوں پر آ جاتے ہیں. تو برتنوں کو چاہے آپ نے 10 منٹ پہلے دھویا ہو، کھانا نکالنے سے پہلے اس کو ایک دفعہ پانی سے ضرور کراس کروائیں تاکہ وہ نیٹ ہو جائے اور اس طرح کی کوئی پرابلم جو ہے وہ نہ ہو. مزید پروگرام کو آگے بڑھائیں گے لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے پروگرام مارننگ ڈیلائٹ میں شگفتہ یاسمین اور میرے ساتھ ڈاکٹر عابد حسین یہاں پر موجود ہیں جو کہ چائلڈ اسپیشلسٹ ہیں. بچوں کے حوالے سے ہم ان سے ڈسکس کر رہے ہیں اور ان کی ڈفرینٹ جو بیماریاں ہوتی ہیں بچوں کی وہ بھی ہم ان کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. جہاں ہم بریک پہ جانے سے پہلے بات کر رہے تھے کچھ صفائی کی، کچھ نیٹنس کی، تو ساتھ ساتھ یہاں پر ہاتھ دھونا جو ہے وہ بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. اور بچوں کو بھی یہ عادت ڈالیں کہ کھانے سے پہلے بے شک آپ اس کو چمچے سے کھلا رہے ہوں یا وہ خود چمچے سے کھا رہا ہو، لیکن بچہ جب نیا نیا سیکھتا ہے چیزیں تو اس کے ہاتھ بھی لگ رہے ہوتے ہیں، فوڈ اس میں بھی لگ رہا ہوتا ہے، تو بہتر یہ کہ آپ اس کے بھی ہاتھ واش کرائیں تاکہ اس کو ایک ہیبٹ بن جائے. ہمیں بچوں کی روٹین خود سے بنانی پڑتی ہے، پھر وہ گریجولی اس چیز کو جو ہے فالو کرنے لگتے ہیں. ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہے. السلام علیکم. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. کالر کہاں سے؟ میں کراچی سے بات کر رہی ہوں. مجھے اپنے بیٹے کے بارے میں پوچھنا ہے. پلیز سوال کیجیے.